बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र में मुर्दे की हालत ऐसी है जैसा कि कोई शख्स डूब रहा हो और किसी को पुकार रहा हो कि कोई इसका हाथ पकड़कर पानी से बाहर निकाल ले। चुनाचा वो मुर्दा हर वक्त इस बात का मुंतज़िर रहता है कि उसके बाप की तरफ से, माँ की तरफ से, बेटे की तरफ से, बीवी की तरफ से, बहन की तरफ से या उसके दोस्तों की तरफ से उसको दुआ पहुँचे। बस जब उसे किसी तरफ से दुआ पहुँचती है तो ये दुआ का पहुँचना उसके लिए दुनिया और दुनिया की तमाम चीज़ों से महबूब होता है। और अल्लाह ताला कब्र वालों को दुनिया वालों की तरफ से दुआ का सवाब पहाड़ की मानिंद यानी बहुत ज़्यादा सवाब पहुंचाता है। और जिंदों की तरफ से मुर्दों के लिए बेहतरीन हदिया इस्तगफार है। अपने मरहुमीन के लिए हदिया किया करें, इस्तगफार पढ़ें और उनके लिए दुआ लाजमी करें। इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 151 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब मूसा ने कहा, ए रब, मुझे और मेरे भाई को माफ़ कर और हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा, तू सबसे बढ़कर रहीम है। आयत नंबर 152 जवाब में इरशाद हुआ कि जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया वो ज़रूर अपने रब के गज़ब में गिरफ्तार होकर रहेंगे और दुनिया की ज़िंदगी में जलील होंगे। झूठ करने वालों को हम ऐसे ही सज़ा देते हैं। आयत नंबर 153 और जो लोग बुरे अमल करें फिर तौबा कर लें और ईमान ले आएं तो यकीनन इस तौबा व ईमान के बाद तेरा रब दरगुजर और रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 154 फिर जब मूसा का गुस्सा ठंडा हुआ तो उसने वो तख्तियां उठा ली जिनकी तहरीर में हदायत और रहमत थी उन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते हैं। आयत नंबर 155 और उसने अपनी कौम के 70 आदमियों को मुंतखब किया ताकि वो उसके साथ हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर हाजिर हों। जब इन लोगों को एक सख्त जल्जले ने आ पकड़ा तो मूसा ने अर्ज किया, ए मेरे सरकार, आप चाहते तो पहले ही इनको और मुझे हलाक कर सकते थे। क्या आप उस कसूर में जो हम में से चंद नादानों ने किया था हम सबको हलाक कर देंगे? ये तो आपकी डाली हुई एक आजमाइश थी जिसके जरिए से आप जिसे चाहते हैं गुमराही में मुब्तला कर देते हैं और जिसे चाहते हैं हदायत बख्श देते हैं। हमारे सरप्रस्त तो आप ही हैं, बस हमें माफ़ कर दीजिए और हम पर रहम फरमाइए, आप सबसे बढ़कर माफ़ फरमाने वाले हैं। इसकी तफसीर है, ये तलबी इस गर्ज के लिए हुई थी कि कौम के 70 नुमाइंदे कोहे सीना पर पेशी खुदाबंदी में हाजिर होकर कौम की तरफ से गौसाला परस्ती के जुर्म की माफ़ी मांगे और असरनो अतात का अहद इस्तवार करें। बाइबल और तलमूद में इस बात का जिक्र नहीं है, अलबत्ता ये जिक्र है कि जो तख्तियाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फेंक कर तोड़ दी थी इनके बदले दूसरी तख्तियाँ अता करने के लिए आपको कोहे सीना पर बुलाया गया था। खरूज बाब 34। मतलब ये है कि हर आजमाइश का मौका इंसानों के दरमियान फैसला कुन होता है। वो छाछ की तरह एक मखलूत ग्रोह में से कारामद आदमियों और नाकारा आदमियों को फटक कर अलग कर देता है। ये अल्लाह ताला की हिकमत का ऐन मुक्तज़ा है कि ऐसे मौके वक्तन फवक्तन आते रहें। इन मौक़ों पर जो कामयाबी की राह पाता है वो अल्लाह ही की तौफीक और रहनुमाई से पाता है और जो नाकाम होता है वो उसकी तौफीक व रहनुमाई से महरूम होने की बदौलत ही नाकाम होता है। अगरचे अल्लाह की तरफ से तौफीक और रहनुमाई मिलने और ना मिलने के लिए भी एक ज़ाब्ता है जो सरासर हिकमत और अदल पर मबनी है। लेकिन बहरहाल ये हकीकत अपनी जगह साबित है कि आदमी का आजमाइश के मौके पर कामयाबी की राह पाना या ना पाना अल्लाह की तौफीक व हदायत पर मुनहसर है। आयत नंबर 156 और हमारे लिए इस दुनिया की भलाई भी लिख दीजिए और आखिरत की भी, हमने आपकी तरफ रुजू कर लिया। जवाब में इरशाद हुआ, सज़ा तो मैं जिसे चाहता हूँ देता हूँ, मगर मेरी रहमत हर चीज़ पर छाई हुई है और उसे मैं उन लोगों के हक में लिखूंगा जो नाफरमानी से परहेज करेंगे, ज़कात देंगे और मेरी आयात पर ईमान लाएंगे। इसकी तफसीर है, यानी अल्लाह ताला जिस तरीके पर खुदाई कर रहा है इसमें असल चीज़ गज़ब नहीं है,
جس میں کبھی کبھی رحم اور فضل کی شان نمودار ہو جاتی ہو، بلکہ اصل چیز رحم ہے جس پر سارا نظام عالم قائم ہے، اور اس میں غضب صرف اس وقت نمودار ہوتا ہے جب بندوں کا تمرد حد سے فزوں ہو جاتا ہے۔ آیت نمبر 157، پس آج یہ رحمت ان لوگوں کا حصہ ہے جو اس پیغمبر نبی امی کی پیروی اختیار کریں، جس کا ذکر انہیں اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا ملتا ہے۔ وہ انہی نیکی کا حکم دیتا ہے، بدی سے روکتا ہے، ان کے لیے پاک چیزیں حلال اور ناپاک چیزیں حرام کرتا ہے، اور ان پر سے وہ بوجھ اتارتا ہے جو ان پر لدے ہوئے تھے، اور وہ بندشیں کھولتا ہے جس میں وہ جکڑے ہوئے تھے۔ لہذا جو لوگ اس پر ایمان لائیں اور اس کی حمایت اور نصرت کریں اور اس روشنی کی پیروی اختیار کریں جو اس کے ساتھ نازل کی گئی ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا جواب اوپر کے فقرے پر ختم ہو گیا تھا۔ اس کے بعد اب موقع کے مناسبت سے فوراً بنی اسرائیل کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کی دعوت دی گئی ہے۔ تقریر کا مدعا یہ ہے کہ تم پر خدا کی رحمت نازل ہونے کے لیے جو شرائط موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں عائد کی گئی تھی وہی آج تک قائم ہے، اور دراصل یہ انہی شرائط کا تقاضا ہے کہ تم اس پیغمبر پر ایمان لاؤ۔ تم سے کہا گیا تھا کہ خدا کی رحمت ان لوگوں کا حصہ ہے جو نافرمانی سے پرہیز کریں، تو آج سب سے بڑی بنیادی نافرمانی یہ ہے کہ جس پیغمبر کو خدا نے مامور کیا ہے اس کی رہنمائی تسلیم کرنے سے انکار کیا جائے۔ لہذا جب تک اس نافرمانی سے پرہیز نہ کرو گے، تقوی کی جڑ ہی سرے سے قائم نہ ہوگی۔ جزیات و فروعات میں تم کتنا ہی تقوی بگاڑتے رہو۔ تم سے کہا گیا تھا کہ رحمت الہی سے حصہ پانے کے لیے زکوٰۃ بھی ایک شرط ہے، تو آج کسی انفاق مال پر اس وقت تک زکوٰۃ کی تعریف صادق نہیں آ سکتی جب تک اقامت دین حق کی اس جدوجہد کا ساتھ نہ دیا جائے جو اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں ہو رہی ہے۔ لہٰذا جب تک اس راہ میں مال صرف نہ کرو گے، زکوٰۃ کی بنیاد ہی استوار نہ ہوگی، چاہے تم کتنی ہی خیرات و نذر و نیاز کرتے ہو۔ تم سے کہا گیا تھا کہ اللہ نے اپنی رحمت صرف ان لوگوں کے لیے لکھی ہے جو اللہ کی آیات پر ایمان لائیں، تو آج جو آیات اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہو رہی ہیں، ان کا انکار کر کے تم کسی طرح بھی آیات الہی کے ماننے والے قرار نہیں پا سکتے۔ لہذا جب تک ان پر ایمان نہ لاؤ گے، یہ آخری شرط بھی پوری نہ ہوگی، خواہ تورات پر ایمان رکھنے کا تم کتنا ہی دعویٰ کرتے رہو۔ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے امی کا لفظ بہت معنی خیز استعمال ہوا ہے۔ بنی اسرائیل اپنے سوا دوسری قوموں کو امی کہتے تھے، اور ان کا قوی فخر و غرور کسی امی کی پیشوائی تسلیم کرنا تو درکنار، اس پر بھی تیار نہ تھا کہ امیوں کے لیے اپنے برابر انسانی حقوق ہی تسلیم کر لیں۔ چنانچہ قرآن ہی میں آتا ہے کہ وہ کہتے تھے لیسا علینا فی الامیین سبیل، سورۃ آل عمران آیت نمبر 75، یعنی وہ کہتے تھے امیوں کے مال مار کھانے میں ہم پر کوئی مواخذہ نہیں ہے۔ بس اللہ تعالیٰ انہی کی اصطلاح استعمال کر کے فرماتا ہے کہ اب تو اسی امی کے ساتھ تمہاری قسمت وابستہ ہے، اس کی پیروی قبول کرو گے تو میری رحمت سے حصہ پاؤ گے، ورنہ وہی غضب تمہارے لیے مقدر ہے جس میں صدیوں سے گرفتار چلے آ رہے ہو۔ مثال کے طور پر تورات اور انجیل کے حسب ذیل مقامات ملاحظہ ہوں جہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے متعلق صاف اشارات موجود ہیں۔ استثناء باب 18 آیت 15 and 19، متی باب 21 آیت 33 تا 46، یوحنا باب 1 آیت 19 تا 21، یوحنا باب 14 آیت 15 and 17، وہ آیت 25 تا 30، یوحنا باب 15 آیت 25 26، یوحنا باب 16 آیت 7 and 15۔ یعنی جن پاک چیزوں کو انہوں نے حرام کر رکھا ہے وہ انہیں حلال کر دیتا ہے، اور جن ناپاک چیزوں کو یہ لوگ حلال کیے بیٹھے ہیں انہیں وہ حرام قرار دیتا ہے۔ یعنی ان کے فقیہوں نے اپنی قانونی موشگافیوں سے، ان کی روحانی مقتداؤں نے اپنے توراہ کے مبالغوں سے، اور ان کے جاہل عوام نے اپنے تہمات اور خود ساختہ حدود و ضوابط سے ان کی زندگی کو جن بوجھوں تلے دبا رکھا ہے اور جن جکڑ بندیوں میں کس رکھا ہے،
یہ پیغمبر وہ سارے بوجھ اتار دیتا ہے اور وہ تمام بندشیں توڑ کر زندگی کو آزاد کر دیتا ہے۔ اس تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 158 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔